बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा पारा 22 सूरत फातिर चल रही है 27 आयत से। क्या आपने इस बात पर नज़र नहीं की कि अल्लाह ताला ने आसमानों से पानी उतारा। अल्लाह ताला फिर से अपनी तारीफ़ करवा रहे हैं कि कैसे कैसे मैंने इस दुनिया में रंग भरे हैं, तो मेरी किस किस नेमत को झुटलाओगे तुम। आगे 28 में भी, और इसी तरह आदमी और जानवरों और चौपाओं में भी बात है जिनकी रंगतें मुख्तलिफ हैं। अल्लाह ताला के रंग देखिए, अल्लाह इसी की वही बंदे डरते, अल्लाह से वही बंदे डरते हैं जो इल्म रखते हैं। वाकई इल्म ज़बरदस्त ज़बरदस्त बड़ा बख्शने वाला है वो रब। ठीक है, इसमें भी अभी वही चीज़ बताई गई है कि अल्लाह ताला ही है जो दुनिया में रंग भरता है, और कितनी नस्ल के कैसे कैसे रंगों की पैदाइश अल्लाह ताला ने की है। 29 में भी, जो लोग किताब अल्लाह की तिलावत करते हैं और नमाज की पाबंदी रखते हैं, जो कुछ भी हमने इनको अता फरमाया है इस पे से पोशीदा और लानिया खर्च करते हैं, और ऐसी तजारत के उम्मीदवार हैं जो कभी ख़त्म होने वाली नहीं है, जिसमें कोई खसारा भी नहीं है। अल्लाह ताला देखे तारीफ़ें करवा रहा है कि जो मेरी तरफ खर्च करता है, मेरे लिए झुकता है, मेरे लिए चलता है, तो मैं उसका खसारा होने नहीं देता। 30 है, ताकि इनको इनकी उजरतें पूरी दे और इन पर अपने फजल, जितना अल्लाह ताला की, हाँ, हम जितनी मेहनत करेंगे उतना ही ज़्यादा हमें दर्जा मिलेगा। 31, और ये किताब जो हमने आपके पास भेजी वही के ज़रिए, किस लिए भेजी गई है ये किताब? हदायत के लिए, और इसमें क्या है? रहमत है, और क्या है? बरकत है। फिर हमने इन लोगों को इस किताब का वारिस बनाया जिसको हमने अपने बंदों में पसंद फरमाया। अल्लाह ताला किसके हवाले करता है अपनी नेमतें, अपनी रहमतें, अपनी फजीलतें? जिसको वो पसंद करता है। इनमें से अल्लाह की तौफीक से नेकियों में तरक्की किए जाते हैं, यही बड़ा फजल है अल्लाह का। कुछ लोग नेकियों में भी तरक्की किए जाते हैं कि छोटी से काम देते हैं उनको नेकी का, तो वो उसको बेहतरीन तरीके से करते हैं, तो फिर अल्लाह ताला और अता करता है और अता करता है। इसलिए वो जब वो बहुत ज़्यादा तरक्की कर जाते हैं नेकी करते करते, तो फिर अल्लाह ताला का बहुत बड़ा फजल उनके ऊपर होता है। सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह। तो यही करने के काम है। सबसे पहला देखिए इसमें हमें क्या 32 आयत में मिला है कि अल्लाह जिसको पसंद करता है ना, उसको वारिस बना देता है कि अब ये तुम्हारी किताब है, इसको तुमने समेटना है, इसका काम तुमने करना है, इसको तुमने फैलाना है। फिर वो उसको क्या होता है, वो जब मुतवज्जा होता है ना, तो फिर अल्लाह उसको दर्जों में तकसीम कर देता है, और वो क्या करते हैं, अल्लाह की तौफीक से नेकियों में फिर वो तरक्की करते चले जाते हैं। पहले एक कदम, फिर 10 कदम, फिर 10,000 कदम, फिर इसके साथ जो मिलते जाते हैं मिलते जाते हैं। जैसे एक ने दिया रोशन किया, उसकी रोशनी में बैठ के दूसरे ने पढ़ा, तीसरे ने पढ़ा, तो वो क्या हुआ, एक जहान रोशन हो गया। 34 आयत को देखते हैं, और कहेंगे अल्लाह का लाख लाख शुक्र है जिसने हमसे गम दूर किया, बेशक हमारा परवरदिगार बड़ा बख्शने वाला, बड़ा कदरदान है। क्यों कहा? वो ऊपर बगाल जो हमेशा रहने वाले, और सोने के कंगन और मोती पहनाए जाएंगे, दुनिया के जेवरात नहीं, आखिरत के जेवरात। उम्मत मुसलमान के 3 गिरोह हैं। हशर की सख्तियां, हिसाब और रंज और गम बर्दाश्त करेंगे। मिले जुले अमाल वाले का हल्का हिसाब होगा, बगैर हिसाब के जन्नत में जाने वाले। ये 3 है। जालिम लिन नफ्सी, जो अपने नफ्स के साथ जुल्म करते हैं। मकसद मिले जुले अमाल वाले का हल्का हिसाब होगा। ठीक है। बिल खैरात, जो नेकियों में सबकत ले जाने वाले हैं, वो क्या होंगे, बगैर हिसाब के। जिन्होंने क्या किया, जिनको दर्जे मिले थे, तो नेकियों की तौफीक उनको में तरक्की करते गए। तो ये सूरत फातिर की 32 आयत में से हमें ये 3 ग्रोह का नाम मिला है। एक नफ्स, और दूसरा मकसद, और तीसरा अल खैरात। ठीक है। तो हमारी ज़िंदगी में भी ये तीनों चीज़ें हैं, यह करना ही है हमें। अभी गौर कीजिएगा, जिसने हमको अपने फजल से हमेशा रहने के मुकाम में ला उतारा, जहाँ ना हमको कोई तकलीफ पहुँचेगी, ना हमको कोई हस्तगी पहुँचेगी। 35 आयत और 36, और जो लोग काफिर हैं इनके लिए दोज़ख की आग है। अस्तगफिरुल्लाह, जो मानेगा
اس کے لیے جنتیں ہیں، خوشخبریاں ہیں، بشارتیں ہیں۔ جو نہیں مانیں گے ان کے لیے عذاب ہے، استغفر اللہ۔ اور وہ لوگ جو اس میں چلائے جائیں گے، اے ہمارے پروردگار ہم کو نکال چلائیں گے وہ وہاں کہ ہم اچھے کام کریں گے، یہ خلاف ان کاموں کے جو کیا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ ہم نے تم کو اتنی عمر نہ دی تھی کہ جس کو سمجھنا ہوتا وہ سمجھ سکتا تھا۔ جب اس وقت ہم یہ حرکتیں کریں گے، جب ہمیں عذاب میں ڈالا جائے گا تو اللہ تعالیٰ جب عذاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب مسلط کر دیا جائے گا تو پھر وہ لوگ چلائیں گے جو گناہ گار ہوئے، وہ ہم میں سے ہیں یا کوئی بھی، تو پھر وہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ایک موقع دیجئے، ہم یہ جو کام کرتے تھے اب ہم یہ کام نہیں کریں گے، اس کو ہم چینج کر کے آئیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے پہلے موقع نہیں دیا تھا آپ کو، اب چکھو مزہ تم۔ استغفر اللہ۔ بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے، جو چھپا ہے، جو پوشیدہ ہے۔ اور 39 آیت وہی ایسا ہے جس نے تم کو زمین میں آباد کیا، سو جو شخص کفر کرے گا اس کے کفر کا وبال اسی پر پڑے گا، جو انکار کرے گا، کفران نعمت کرے گا، اس کو اسی کا وبال بھگتنا پڑے گا۔ آپ کہیے کہ تم اپنے قرارداد شریکوں کا حال تو بتاؤ جس کو تم اللہ کے سوا پوجا کرتے ہو، یعنی مجھے یہ بتلاؤ کہ زمین میں سے کون سا جزو بنایا ہے، یا ان کا آسمان میں کچھ ساجا ہے، یا ہم نے ان کو کوئی کتاب دی ہے، یہ اس کی دلیل پر قائم ہو، بلکہ یہ ظالم ایک دوسرے سے نیرے دھوکے کی باتوں کا وعدہ کرتے آتے ہیں۔ ٹھیک ہے، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ یہاں پہ کیا ہے؟ جو دھوکے کی باتیں کرتے ہیں، دھوکہ بازیاں کرتے ہیں، کفران نعمت کرتے ہیں، ان کے لیے کہا گیا ہے کہ تم اپنے قرارداد جن سے تم نے اقرار کیا ہوا ہے نا، شریکوں کا حال تو بتاؤ ذرا، جس کو اللہ کے سوا پوچھتے ہو، کیا کر سکتے ہیں وہ زمین میں، کون سا خزانہ نکال سکتے ہیں وہ۔ آگے 43 آیت کی وہ دیکھتے ہیں، دنیا میں اپنے آپ کو بڑا سمجھنے کی وجہ سے، ان کی بری تدبیروں کی وجہ سے، بڑی تدبیروں کا وبال ان تدبیر والوں پر ہی پڑتا ہے، سو کہ یہ اس دستور کے منتظر ہیں جو اگلے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، سو آپ اللہ کے دستور کو کبھی بدلتا ہوا نہ پائیں گے، آپ اللہ کے دستور کو کبھی منتقل ہوتا بھی نہیں پائیں گے، کیونکہ اللہ کی بات ایک ہوتی ہے، جو ان کو راہ راست پہ اچھے کام پہ یا برے کام پہ لگاتا ہے نا، اور جس نے لگایا ہوتا ہے اس کا وبال بھی اس پہ ہوتا ہے، اور اس کا وبال بھی ساری امت وسط پہ ہوتا ہے، جیسے درمیانی امت ہے تو اگر یہ اپنے نبی کے پیچھے چلے گی تو اس کا سارا اجر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جائے گا، اور ان کا سر فخر سے بلند ہو جائے گا۔ اگر ہم برا کریں گے تو بھی یہ ہمارے لیے ہے، لیکن ہمارے نبی ہم سے خفا ہو جائیں گے۔ تو اسی طریقے سے جن کو ہم دنیا میں اللہ کا شریک بنا دیتے ہیں، وہ سارے کا سارا کیا کرایا ہے نا جو اس کے کندھوں پہ چلے جائے گا، کیونکہ ہم ان کے پیچھے چل رہے ہیں تو پھر ہم صفائیاں دیں گے کہ ہم تو اس کے پیچھے، تو لیکن وہ کہے گا کہ میں نے زبردستی نہیں کیا ہے، اللہ العظیم میں نے ان کو زبردستی تو نہیں بلایا تھا، یہ خود ہی بدلے تھے، یہ خود ہی شرک پہ چل رہے تھے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ لوگوں پر ان کے اعمال کے سبب دار و مدار، یہاں پہ بھی تھوڑا سا فوکس کریں تو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ دنیا کی عارضی لذتوں میں کھو کر آخرت کی دائمی راحتوں کو نظر انداز کرو گے۔ اللہ کی کتاب کی تلاوت کے فضائل کیا ہیں، اس سورت سے ہمیں پتہ چلا۔ عظمت و قرآن اور ملت، کیا بڑے لوگوں کا روح فرسا حال، قسمیں کھا کر مکرنے والے ظالم